देख रहे हैं पाकिस्तान का नंबर 1 शो, ऐसे नहीं चलेगा। खुश आमदीद नाज़रीन मोहतरम। तहरीक इंसाफ, अवामी मुस्लिम लीग, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और दीगर छोटी बड़ी जमातों के बाद अब ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने भी जंग और जियो ग्रुप का बॉयकॉट कर दिया है और इसको मुल्क दुश्मन ग्रुप करार दे दिया है और उन्होंने कहा है कि जंग और जियो पाकिस्तान दुश्मनी में अपना किरदार अदा कर रहे हैं और ये बात शायद किसी हद तक दुरुस्त ना मानी जाती, लेकिन अब इसमें कोई शक व शुबा रहा नहीं है। उसकी एक वजह है, वो वजह मैं आपको भी बता देता हूँ। राजा फ़ारूक हैदर का जो बयान लगा, नाज़रीन मोहतरम, राजा फ़ारूक हैदर ने जो बात कही वो ऑन एयर नीले पीले पर भी चली और दीगर चैनल्स पर भी चली। अब आप कह दें कि किसी न्यूज़ एजेंसी ने खबर दी है, कुछ खबरें बहुत ख़तरनाक होती हैं, जैसे कि अगर आप ये ख़बर लगाते हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल ज़हीरुल इस्लाम हामिद मीर को कत्ल करना चाहते थे, तो जब आप ये 8 घंटे तक लगाएंगे तो आप तो यहाँ जो हैजान बर्पा करेंगे वो अपनी जगह पर है, लेकिन भारत इसका फ़ायदा उठाएगा। जब आप इनडायरेक्टली भारत को फ़ायदा पहुँचाते हैं, क्योंकि कुछ ख़बरों से भारत को फ़ायदा पहुँचता है, कुछ ख़बरों से नहीं पहुँचता। अब भारत अपना नैरेटिव पाकिस्तान में फैलाने के लिए 3 तरीक़े इस्तेमाल करता है। एक तो फ़िल्में बनाता है जो हमारे यहाँ देखी जाती, अब कम हो गई हैं देखना, पहले हमारे यहाँ बहुत शौक़ से देखी, अब कम देखते हैं, लोग देखते हैं लेकिन कम देखते हैं। ड्रामे होते थे, ड्रामे तो खैर बिल्कुल ही उनके अब नहीं देखे जाते। हमारे ड्रामे माशाल्लाह पहले भी बहुत ज़्यादा देखे जाते थे, अब भी ज़्यादा देखे जाते हैं और अब फिल्में भी बन रही हैं। तीसरा उनका था कि वो किसी तरह से अपने अखबारात को पेनिट्रेट करवाएँ, उनकी इंडक्शन हो, टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ा जाए, हिंदुस्तान टाइम्स पढ़ा जाए, किसी तरह ऑनलाइन, मतलब वो आपको फ्री सब्सक्रिप्शन तक ऑफ़र करते थे नेट पर। अब वो हो नहीं पा रहा था। ये एक बयानिया बड़ा इंपॉर्टेंट था। उन्होंने कहा कि इतनी मेहनत करने की क्या ज़रूरत है, ज़रा जंग और जियो की हेडलाइंस वगैरह देख लें तो हमारा काम तो पूरा हो जाता है। तो इल्हाक़ का फ़ैसला करेंगे, ये राजा फ़ारूक हैदर का बयान जिस दिन छपा, मेरे तो पाँव तले ज़मीन निकल गई कि पाकिस्तान में स्टेटमेंट छप सकता है। और अगर ये जुमला कहा भी था तो एडिटर साहब क्या उस वक्त आराम फरमा रहे थे या उस दिन की तरह 8 घंटे तक गायब थे कि पता ही नहीं था उनको कि उनके न्यूज़ चैनल पर क्या खबर चल रही है? गायब हो गए थे, कहीं छुप गए थे, पता नहीं चला था क्या हुआ था। क्योंकि ऐसी चीज़ तो छपने से पहले ही रोक देनी चाहिए, क्योंकि इससे मुनाफरत फैलेगी, इससे ये नफ़रत अंगेज़ बात है। नफ़रत अंगेज़ इसको कहते हैं। रसूल अल्लाह की मोहब्बत में बात करना नफ़रत अंगेज़ी नहीं है जनाब मीर शकील रहमान साहब। नफ़रत अंगेज़ी इसको कहते हैं जो आपने फैलाई और उसके बाद मौका मिला दीगर लोगों को। लेकिन पहले मैं आपको ज़रा ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग की प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक क्लिप दिखाना चाहता हूँ और फिर मुशर्रफ साहब ने कुछ कहा था मुझसे, वो मैं आपको बताऊँगा। लेकिन पहले ज़रा APML का क्लिप देखते हैं। ये जंग क्या कर रहा है? अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़, सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़, अदारों के ख़िलाफ़, GIT के ख़िलाफ़ आए दिन बयानात छापते हैं। और ये जो वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के बयान हैं उनको इतना ज़्यादा उछाला गया और इतना इंडिया में उसकी पजीराई हुई। तो हम ये समझते हैं कि इस इदारे को मुल्क नवाज पॉलिसीज़ करनी चाहिए। ऐसा कोई इक़दाम नहीं करना चाहिए जिससे कोई दूसरा मुल्क खुश हो। अगर आप पॉलिसी चेंज करें तो हम कल से ही दोबारा आपको वेलकम करते हैं। तो ये उन्होंने साफ़ कह दिया है APML ने कि आपकी पॉलिसीज़ नज़र आ रही हैं कि क्या हैं, ये उनका मौक़िफ़ था। लेकिन जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ साहब ने 2-3 रोज़ पहले मुझसे गुफ्तगू करते हुए क्या फ़रमाया था, ज़रा सुनिएगा। और मीर शकील रहमान की नाम ले लिया आपने, ये वो है जिसको जियो को तो आर्मी ने बैन किया था और मैंने भी बैन किया हुआ है इन्हें, क्योंकि ये बिल्कुल एक पाकिस्तान इनके व्यूज़ जो होते हैं बिल्कुल झूठ पे मुनस्सिर, बहुत से झूठ पे मबनी होते हैं, डिस्टॉर्शन ये करते हैं। इनके एंकर्स का ये एक हैं जो डिस्टॉर्ट करते हैं और सरासर झूठ बोलते हैं। तो उस तरीके, और ये मुझे जो खबर मेरी है वो ये करवाता है, बिहाइंड द सीन ये खुद करवाता है। जी तो इसलिए बिल्कुल इसको लपेट में लेना चाहिए।
बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने परवेज़ मुशर्रफ साहब, आपकी खबर बिल्कुल दुरुस्त है, यही करवाता है पीछे। ये 2:30 बजे पूरा अखबार चेंज कर देता है। रात के 2:30 बजे जंग और न्यूज़ चेंज हो जाते हैं। रिपोर्टर्स को भी नहीं पता होता कि सुर्खी क्या लग रही है। और अगर मुझे चैलेंज करना चाहते हैं आप मीर शकील रहमान साहब, तो मैं आपके एक पुराने एडिटर को यहाँ पे ला के बिठा सकता हूँ और वो बता देगा कि रात के 2:30 बजे क्या होता है। ये वो एडिटर है जिसे आपने कुछ दिनों पहले फारिग किया है। वो आपको बता देगा कि आप रात को 2 से 2:30 बजे के दरमियान किस तरह ख़बरों में रद्द-बदल करते हैं और कैसे सुर्खियाँ तब्दील कराते हैं। सुर्खी कुछ और होती है, ख़बर कुछ और होती है। लेकिन चूँकि लोगों के पास इतना वक्त नहीं होता है इतना बड़ा मतन पढ़ें, सुर्खी पढ़ के नतीजा निकाल लेते हैं, तो आप ये काम करते रहें। और परवेज़ मुशर्रफ साहब ने यही फरमाया है। आपने जो राजा फ़ारूक हैदर की खबर छापी और राजा फ़ारूक हैदर ने जो गुफ्ती, मैं इस शख्स की अभी भी तरदीद नहीं मानता जब तक कि ये जंग ग्रुप पे मुकदमा कायम नहीं करता। अगर ये नहीं करता तो ये झूठ बोल रहा है, ये ख़ुद इसमें शामिल है, ये झूठा है। इसको किसी तौर पर भी ना मानिएगा कि ये सच बोल रहा है, क्योंकि अगर आप इतना बड़ा इल्ज़ाम आप पर लग गया राजा फ़ारूक हैदर साहब, आपको तो फ़ौरन मुकदमा करना चाहिए कि मैंने ऐसा नहीं कहा। लेकिन आप खामोश हैं। आप तो खामोश रहे, लेकिन भारत का सबसे बदबूदार चैनल, सबसे घटिया और सबसे गलीज़ ताफ़ुन ज़दा चैनल जो आर्नाब गोस्वामी का है, रिपब्लिक चैनल, वो आपके बयान के बाद मेरे वतन के ख़िलाफ़ क्या साजिश कर रहा है, ज़रा देखिएगा। Let's get straight to the big story that we're tracking over here, and that is blows which have been dealt to Pakistan one after the other, and internal trouble that's brewing. But what could be a massive blow to them? POK, Pakistan Occupied Kashmir's Prime Minister Farooq Haider Khan has said that after Nawaz Sharif's disqualification, they're unsure about being a part of Pakistan in the first place. This is a massive and strong message to the Pakistani army. Khan has said that this is a joint PC with Gilgit-Baltistan and this in a joint press conference with Gilgit-Baltistan Chief Minister Hafizur Rahman. We are now being joined by Republic TV's Associate Editor Aditya Rajkol. Aditya Rajkol, the moment Nawaz Sharif was disqualified, we here in India are talking about the ramifications of it all. What happens to Pakistan? It is in complete chaos. And now comes the evidence of that chaos. POK doesn't want to be a part of Pakistan anymore. Absolutely, Krishna. In fact, this is a big news break coming in first on Republic. What we can tell you, in fact, is that the Prime Minister of Pakistan Occupied Kashmir, Raja Haider Khan, has in fact confirmed, and this was a press conference that he held yesterday evening, along with the Chief Minister of, in fact, Gilgit-Baltistan, where he clearly states that he will have to rethink the annexation with Pakistan. So clearly this is a big statement coming in towards the Pakistan establishment and particularly the Pakistan army, because PMLN thinking that it is the Pakistan army which was involved in disqualification of Prime Minister Nawaz Sharif. So days after Nawaz Sharif was in fact disqualified by the Supreme Court in the Panama Leaks case, we were debating what will be the response of India. Of course, Indian government did not come out with a response. India has been monitoring the situation very, very closely because of the security concerns and also Pakistan being an immediate neighbor. But now a big development coming in. We are breaking this first on Republic, that the Prime Minister of Pakistan Occupied Kashmir, Raja Haider Khan, has in fact confirmed that they will have to rethink whether they need to be along Pakistan or in fact think about annexation with another country. He does not name India, but with another country, of course he means India. So this is a big statement for the first time in the last 70 years that a person, a puppet of Pakistan, who's been a Prime Minister of Pakistan Occupied Kashmir, which they call the Azad Jammu Kashmir, has in fact said that he has doubts to stay with Pakistan. This is a rebellion that has instigated after Nawaz Sharif was thrown out of his chair of the Prime Minister's office, and this has massive repercussions. This has some massive consequences also diplomatically speaking. Because this is a plus situation for India. India for long has been saying that Pakistan Occupied Kashmir is an illegal
illegally occupied territory by Pakistan, and it is an integral part of India. So whatever negotiations have to happen with Pakistan is Right. only about Pakistan Aditya. occupied Kashmir. So massive statement coming in from Prime Minister of Pakistan occupied Kashmir, who says and pleads for freedom from the forceful and illegal Right. occupation of Pakistan. Aditya, stay with us. Let's now quickly listen in to what exactly the Prime Minister of Pakistan occupied Kashmir had to say. तौर पर एक बगैर निकाह के बच्ची के बाप हैं। तलाक फेडरेशन के सरबराह है, वो 2 बार तलाक दे चुके हैं। क्यों? मतलब है, देखिए ना, बात ये है, गुनाह नहीं है, लेकिन तलाक जो है वो बड़ा बुरा फेल करार दिया गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम में। वो जनाब वाला 62-63 में पूरा वो कहता कि मैं हूं जी, ये बिल्कुल। वो कल उसने कहा कि मैं कायदा इसका लियाकत अली खान, इसका अल्लामा इकबाल का पाकिस्तान बना रहा हूं। ये जो उन पर इल्जाम है, यही है पाकिस्तान, इसका कायद आज़म का ख्वाब और पाकिस्तान का इसका अल्लामा इकबाल का ख्वाब। मुझे सोचना पड़ेगा वैसे कश्मीरी कि मैं किस मुल्क के साथ अपनी किस्मत को जोड़, अगर यही है इसका अल्लामा इकबाल का। और देख लिया नाज़रीन मोहतरम, आपने अपनी आंखों से देख लिया कि भारत में क्या हो रहा है, और हम जियो और जंग को मासूम साबित करने पर तुले हुए हैं। जियो और जंग इस साजिश के पीछे हैं। ये जंग लीक्स है, मैं इसको नाम देता हूँ आज से जंग लीक्स का। ये जंग लीक्स हैं और इसकी तहक़ीक़ात होनी चाहिए कि ये कैसे ख़बर छप गई और कैसे नीले पीले पर चलती रही, कि जिसकी बुनियाद पर आज भारत में ये सवाल उठ रहा है कि राजा फ़ारूक हैदर कश्मीरियों का पाकिस्तान के साथ इल्हाक़ नहीं करना चाहते। आपके एक बयान की वजह से पहले हम बहुत मुसीबत उठा चुके हैं, जो आपने लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड ज़हीरुल इस्लाम से मुतालिक, उसके बाद आप ISI के ख़िलाफ़ ख़बरें छापते रहे, फिर आप फ़ौज के ख़िलाफ़ ख़बरें छापते रहे, फ़ौज ने आपको बैन किया हुआ है। आज भी आप फ़ौजी इलाक़ों में नहीं देखे जाते हैं, फ़ौजी आपको नहीं देखते हैं। फ़ौज जंग और जियो से नफ़रत करती है, और उसके बाद अब आपने तौहीन अदालत का इर्तिकाब किया, उसके नोटिस आपको सर्व हुए, आपने अदालत से बाहर आकर फिर जजों को बेहुदा खाकम बदैन और कहा मैं मुकदमा करूँगा, और उसके बाद भी जब आपकी गुस्सा और आपकी जुनूनी कैफियत ख़त्म ना हुई मीर साहब, तो आपने राजा फ़ारूक हैदर के बयान को छाप कर, कि अगर कहा भी था तो ये छापना नहीं चाहिए था, आपने छाप कर, बिल्कुल ये ऐसी बात है कि किसी के घर में अगर कोई फौतगी हो जाए तो जज्बात में इंसान कह देता है, ए अल्लाह क्या मेरा ही अब्बा बचा था जिसे तूने उठा, ये जज्बात में इंसान कहता है। तो फ़ुक़हा कहते हैं कि ऐसी हालत में वो मफ़क़ूदुल अक़्ल होता है और मफ़क़ूदुल क़लम होता है, लिहाजा उसकी पुरसिश नहीं होती, क्योंकि उसकी ज़हनी हालत ठीक नहीं होती। और ऐसी कैफियत राजा फ़ारूक हैदर की थी, नवाज़ शरीफ के हटने के बाद ज़हनी कैफियत ठीक नहीं थी। तो ऐसी ज़हनी कैफियत और ज़हनी हालत में अदा किए गए जुमलों को सुर्ख़ी बनाना भारत को मौका फ़राहम करना है। तो एक तो मुझे आपको ये बताना था। दूसरी बात ये, शाहिद खाकान अब्बासी, खाकान आज़म, एक हिंदी कहावत है नाज़रीन मोहतरम, और वो ये है कि बाप पर पूत पिता पर घोड़ा, बाप पर पूत पिता पर घोड़ा, बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा। ये एक हिंदी बड़ी मशहूर कहावत है। शाहिद खाकान अब्बासी की तरह उनके वालिद मोहतरम एयर कमोडोर खाकान अब्बासी की अहलियत भी किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं है। पाक फ़िज़ाइया के काबिल फ़ख्र फ़ाइटर रिटायर्ड एयर कमोडोर पायलट सैयद सज्जाद हैदर साहब का एक कॉलम है, और उन्होंने जो लिखा है मैं वही पढ़ रहा हूँ। एयर कमोडोर, ये पायलट सैयद सज्जाद हैदर पाक फ़िज़ाइया के हैं, वो क्या लिखते हैं मैं वो बस बताना चाहता हूँ आपको। मेरी तरफ से कुछ नहीं है, जो उन्होंने लिखा है मैं कौम को बताना चाहता हूँ। एक ताबेदार खाकान आज़म जो नवाज़ शरीफ के साथ जिस तरह बैठा है, अगर वो तस्वीर आप दिखा दें, एक नाअहल शख्स के साथ एक अहल इस तरह बैठेगा, यानी आप ताबेदारी की इंतहा देख लीजिए, एक नाअहल के साथ किस तरह से बैठा है एक अहल। बहरहाल वो लिखते हैं कि एयर कमोडोर खाकान अब्बासी के फर्जंद शाहिद खाकान अब्बासी की बतौर वज़ीर आज़म तकर्रुरी किसी मजाक से कम नहीं। शाहिद खाकान अब्बासी के वालिद मोहतरम के हवाले से सैयद सज्जाद हैदर की याददाश्त में महफूज वाक़यात मैं पेश कर रहा हूँ नाज़रीन, और वो लिखते हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी के वालिद मोहतरम जनाब एयर कमोडोर खाकान अब्बासी थे, और शाहिद खाकान अब्बासी के नाम में दोनों लाहिक़े वालिद के नाम से मुस्तआर लिए गए हैं। वालिद की
بزدلی کا پہلا مشاہدہ 1965 کی جنگ میں دیکھنے میں آیا جب ایئر کموڈور خاقان عباسی بیس کمانڈر مسرور کی حیثیت سے مکمل طور پر اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے میں ناکام رہے اور 6 ستمبر کو 8 لڑاکا طیاروں کی موجودگی کے باوجود بھارتی فضائی حملے کا مناسب جواب نہیں دے سکے اور پاک فضائیہ کے لیے شرمندگی کا باعث بنے۔ حالانکہ جمنا گڑھ ایئر فیلڈ پر حملے میں انہیں پاک فضائیہ کی برتری ثابت کرنے کا بھرپور موقع ملا تھا جو انہوں نے ضائع کر دیا۔ اسی رات پاک فضائیہ کے خاقان عباسی کی بزدلی اور نااہلی کی وجہ سے فلائٹ لیفٹیننٹ شبیر عالم صدیقی کو نیویگیٹر اسلم قریشی کے ہمراہ خاقان عباسی کی جگہ پر متعین کیا اور ان دونوں نے بہادری اور جانثاری کی عظیم داستان رقم کرتے ہوئے 6 ستمبر ہی کی شب دشمن پر 3 کامیاب اور تابڑ توڑ حملے کیے اور بالآخر تیسرے حملے میں شہادت کے تاج اپنے سروں پر سجا لیے۔ خاقان عباسی کی بزدلی اور نااہلی پر حکومت نے انہیں کوئی قرار واقعی سزا تو نہیں سنائی، تاہم پاک فضائیہ کی خوش قسمتی تھی کہ حکومت نے خاقان عباسی کو ملازمت سے سبکدوش کر دیا اور ان پر ادارے سے کسی بھی قسم کی وابستگی رکھنے، اس کا نام استعمال کرنے، حتیٰ کہ اپنے دفتر میں داخلے پر بھی تا حیات پابندی لگا دی۔ تا حیات یہ سزا کسی حاضر سروس افسر کے لیے ذلت کی انتہا ہے، لیکن اس حقیقت سے بھی انکار ممکن نہیں کہ خاقان عباسی اس وقت کے ایئر چیف اسٹاف کی آنکھ کا تارا تھے۔ سید سجاد حیدر لکھتے ہیں کہ میں اس واقعے کا عین شاہد ہوں کہ خاقان عباسی کی سبکدوشی کی پریس ریلیز ایئر وائس مارشل کے کمرے کی میز پر رکھی تھی اور ڈپٹی سیکریٹری دفاع نے کہا کہ جس قدر جلد ممکن ہو یہ پریس ریلیز جاری کر دی جائے، لیکن بعد میں حکومت نے پاک فضائیہ کے کسی اعلیٰ افسر کی سفارش پر خاقان عباسی اور سعید اللہ وغیرہ کی قسمت کا فیصلہ نئے چیف آف ایئر اسٹاف کی صوابدید پر چھوڑ دیا اور نئے چیف آف ایئر اسٹاف کی نرم دلی کے باعث یہ معاملہ دب گیا۔ سجاد حیدر لکھتے ہیں کہ حکومت میں اعلیٰ عہدوں پر فائز رہنے والے عبدالحفیظ پیرزادہ سے میرے دوستانہ تعلقات تھے۔ انہوں نے واقعے کو 4 برس بعد 1969 میں اپنی رہائش گاہ پر گفتگو کرتے ہوئے مجھے بتایا کہ ایئر کموڈور خاقان عباسی اور بعض دیگر سینئر آفیسرز کو دوبارہ ملازمت پر بحال کرنے کے بجائے دیگر ملکوں میں تعینات کر دیا گیا۔ اس طرح پاک فضائیہ سے سازشی ٹولے کا خاتمہ ہو گیا۔ ایئر مارشل نور خان کے بعد پاک فضائیہ کی کمان ایئر مارشل عبدالرحیم خان نے سنبھالی اور انہوں نے ایئر کموڈور خاقان عباسی اور دیگر نااہل افسران کو اردن بھیج دیا اور پاک فضائیہ کو ان کے وجود سے پاک کر دیا۔ لیکن پاکستان کی بدقسمتی کہ اردن میں ایئر کموڈور خاقان عباسی کی ملاقات جنرل ضیاء الحق سے ہوئی، جنرل ضیاء الحق سے ہوئی، جو دوستی میں تبدیل ہو گئی، اور آنے والے وقتوں میں اس دوستی نے کیا رنگ دکھلائے یہ ایک الگ کہانی ہے۔ اسے پاکستان کی بدقسمتی کہا جائے گا کہ جن ناکارہ اور سازشی عناصر سے ایئر مارشل عبدالرحیم خان نے پاک فضائیہ کو پاک کیا تھا، چند برس بعد وہ مزید طاقتور ہو کر ادارے میں واپس آئے اور اسے نقصان پہنچانے کا باعث بنے۔ 1973 میں ایئر کموڈور خاقان عباسی اور دیگر نااہل افسران کو اردن بھیجا گیا، لیکن تھوڑے عرصے بعد اردن کے شاہ نے حکومت پاکستان سے کہا کہ وہ ایئر کموڈور خاقان عباسی کی خدمات مزید حاصل کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتا، کیونکہ وہ امریکی مینوفیکچررز کے تعاون سے جاری F5 پروجیکٹ میں امریکی کمپنی کے ساتھ ملی بھگت کر کے مالی بدعنوانی میں ملوث پائے گئے ہیں۔ اردن سے یہ بھی ذلیل و خوار ہو کر واپس آئے، لیکن پھر بھی سبکدوشی سے بچ گئے اور انہیں اردن کے بعد کویت میں تعینات کر دیا گیا۔ سید سجاد حیدر لکھتے ہیں کہ ایئر مارشل عبدالرحیم خان سے بھی میرے دوستانہ تعلقات تھے اور 1976 میں جن دنوں وہ اسپین میں پاکستان کے سفیر کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہے تھے تو میری ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ایئر کموڈور خاقان عباسی کو کویت یہ سوچ کر بھیجا گیا تھا کہ شاید اس مرتبہ یہ سدھر جائے، لیکن کچھ عرصے بعد میری ملاقات سفارتی اہلکار قاسم الیاقوت سے ہوئی جو میرے گہرے دوست تھے۔ انہوں نے بتایا کہ ایک روز میں کویت کے وزیر دفاع کے ساتھ میریٹ تھائی ریسٹورنٹ میں لنچ کر رہا تھا تو اچانک معمول کی گفتگو سے ہٹ کر انہوں نے مجھ سے استفسار کیا کہ کیا تمہاری فضائیہ کو کویت بھیجنے کے لیے کوئی اچھے لوگ نہیں ملے؟ قاسم الیاقوت نے پوچھا، کیوں جناب، آپ نے ایسا کیوں کہا؟ کویتی ایئر فورس میں جو ہمارے بعض آفیسرز زیر تربیت ہیں تو انہوں نے ایسا کیا کر دیا؟ کویت کے وزیر دفاع نے جواب دیا، وہ سب تو اچھے ہیں لیکن یہ خاقان عباسی کو تم نے کویت کیوں بھیجا؟ کیونکہ یہ شخص دفاعی ساز و سامان سے وابستہ کنٹریکٹرز کے ساتھ رابطوں میں ملوث پایا گیا ہے۔ پھر انہوں نے جنونی انداز میں یہ بات کہی کہ عرب سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں مگر دھوکے بازی نہیں۔ ابا کے بارے میں نے آپ بتا دیا ہے اور 200 ارب کی بدعنوانی آپ پر بھی ہے۔
تو اب یہ حالات ہیں. ان حالات میں قوم خود دیکھ لے کہ خاقان اعظم کو کون لے کے آیا ہے. جو لے کے آیا ہے وہ نااہل ہے. تو نااہل کسی اہل کو کیسے لا سکتا ہے؟ یہ تو میں نے ابھی آپ کو ایک کہانی بتائی ہے. کہانیاں بہت ہیں, میں بہت ساری کہانیاں بتا سکتا ہوں, کہانیاں بہت ہیں, لیکن میں خاقان عباسی کو ذاتی طور پر پاکستان کا وزیر اعظم نہیں مانتا. جو سپریم کورٹ کے فیصلے کی توہین کرے گا, جو میری عدالتوں کی توہین کرے گا, میرے نزدیک وہ قابل احترام نہیں ہے. آپ کہتے رہیں, چلیں آپ کہتے رہیں, میں آخری بات کر دیتا ہوں, پھر مجھے آج پھر احسن اقبال بچ گیا. احسن اقبال آج پھر بچ گئے, ٹائم ختم ہو رہا ہے, احسن اقبال بچ گئے ہیں. لیکن احسن اقبال کے بارے میں آپ کو اتنا سا بتا دوں, صرف اتنا بتا دیتا ہوں, کل پوری تفصیلات بتاؤں گا. احسن اقبال کا اقامہ باقاعدہ ہوٹلز میں کاروبار کیا انہوں نے, ہوٹلز میں پیسے لگائیں, اور پیناما کیس میں جب یہ اقامے کا ذکر آیا ہے, یہ وہاں سے خروج ہوتا ہے, ایگزٹ, وہ یہ کفیل کو کہنا پڑتا ہے, وہ خروج لگوا کے وہاں سے چلے آئے. اس کے بعد سے وہ نہیں گئے. مدینہ کا نام انہوں نے غلط استعمال کیا ہے, مدینہ پاک کو انہوں نے غلط تشبیہ دی ہے کہ مدینہ میں یہ وہاں کاروبار کرتے تھے, اور انہوں نے وہاں دھوکہ دہی کی ہے. اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اب یہ سعودی عرب نہیں جا سکتے. کیوں نہیں جا سکتے, یہ میں آپ کو کل تفصیلات, مزے کی کچھ باتیں, کچھ میں آپ کو تفصیلات, ان کا اقامہ دکھاؤں گا آپ کو. وہ اقامہ نہیں جو سب کو دکھایا جا رہا, نا, میں آپ کو ان کا خروج دکھاؤں گا. خروج مہر لگی ہوئی ہے. اب عامر لیاقت حسین آپ کو خروج دکھائے گا کہ کیسے مہر لگی ہے, کیسے انہوں نے کفیل سے سیٹنگ کر کے نکلے تھے یہ, تو وہ میں آپ کو کل بتاؤں گا. لیکن میں خاقان اعظم کو صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ خاقان اعظم, اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ نواز شریف کو دوبارہ وزیر اعظم منتخب کرائیں گے, اور آپ کی جو جنگ کی آج کی سرخی تھی, جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے دکھائی ہے, اور جنگ کی سرخی یہ تھی کہ نواز شریف پھر وزیر اعظم ہوں گے, آپ نے یہ کہا ہے نا, نواز شریف پھر وزیر اعظم ہوں, تو آپ کی بات بالکل اسی طرح ہے. یہ آخری بات ہم کر لیتے ہیں, تو ذرا آپ آخری بات کا ٹائٹل لگا دیں تو میں یہ ان کو کہہ کر چلا جاتا ہوں. جی, تو آخری بات یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں نا کہ نواز شریف پھر وزیر اعظم ہوں گے, یہی کہا ہے نا آپ نے. کل آپ نے قومی اسمبلی میں یہی کہا ہے نا بھائی کہ نواز شریف پھر وزیر اعظم ہوں گے, یہی کہا ہے نا. اچھا, تو ہم لوگ بچپن سے سنتے آئے ہیں, آپ نے بھی سنا ہوگا کہ دودھ پینے سے جسم مضبوط ہوتا ہے. یہی ہے نا بات. نواز شریف پھر سے وزیر اعظم ہوں گے, دودھ پینے سے جسم مضبوط ہوتا ہے. تو پھر بلی سالوں سے آج تک کمزور کیوں ہے؟ دودھ پینے سے تو جسم مضبوط ہوتا ہے, تو بلی پھر سالوں سے کمزور کیوں ہے؟ پہلی بات. نواز شریف پھر سے وزیر اعظم ہوں گے. اچھا, چہل قدمی کرنے سے چربی کم ہوتی ہے, تو پھر ہاتھی کے فیٹ کم کیوں نہیں ہوتے؟ نواز شریف پھر سے وزیر اعظم, سمجھ نا, ہاتھی کا فیٹ کم کیوں نہیں ہوتا؟ تو بہت چہل قدمی کرتا ہے, موٹاپا کم ہوتا ہے, تو ہاتھی پھر اتنا موٹا کیوں ہے؟ تیرنے سے جسم خوبصورت اور سڈول ہو جاتا ہے, تو ویل پتلی کیوں نہیں ہوتی؟ شارک پتلی کیوں نہیں ہوتی؟ وہ سوئمنگ کی وجہ سے پتلی کیوں نہیں ہوتی؟ نواز شریف پھر سے وزیر اعظم ہے نا, نواز شریف پھر سے وزیر اعظم. اچھا, روز جلدی اٹھنے سے پیسے میں برکت اور امیری آتی ہے, تو پھر جو صبح اخبار ڈالتا ہے اور جو دودھ دیتا ہے وہ BMW میں کیوں نہیں گھومتا؟ نواز شریف پھر سے وزیر اعظم. یہ آپ کی باتیں ایسی ہیں, بس ایسی یہ باتیں, انہی سوچوں میں آپ رہیں, انہی خیالوں میں رہیں. نواز شریف پھر سے وزیر اعظم نہیں ہوں گے. عامر لیاقت حسین کو اجازت دیجیے اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا اور اپنے ان جملوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.